ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ दोबारा खोलने के लिए अमेरिका के सामने 6 सख्त शराइत रख दी। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ईरान का बहरी नाकाबंदी और पाबंदियां खत्म करने का मुतालबा, अमेरिकी फौजी इनखला और जंगी हर्जाना अदा किया जाए, मुंजमद ईरानी असासे जारी करने और धमकियां खत्म करने पर भी जोर। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ पर ओमान से मुआहिदे के करीब हैं। रास्ता दोबारा खोलना ईरान ओमान मुआहिदे से हटकर दीगर शराइत पर मुनहसर है। आबनाए हुर्मुज़ में पुराना निज़ाम अब हमें कबूल नहीं। जहाज़ों की आमदोरफ्त के लिए नए रास्ते की जरूरत है। अमरीका मुफाहमत की याददाश्त की खिलाफ वर्जियों का अजाला करे। पासदाराने इनकलाब ने कहा, आबनाए हुर्मुज़ खोलने का फैसला अमरीका की जानिब से शराइत तस्लीम करने पर होगा। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा, ईरान का आबनाए हुर्मुज़ से टोल लेने का कोई मंसूबा नहीं। ईरान ने बड़ी तादाद में समुद्री बारूदी सुरंगें बिछाई थी। हमारी तवज्जो बहरी जहाजों की महफूज आमदरफ्त को यकीनी बनाने पर है। अमरीकी जदीद हथियारों के ज़खायर पर ईरान जंग का दबाव, हजारों मिसाइल और एयर डिफेंस इंटरसेप्टर्स का इस्तेमाल, फ़ज़ाई दिफाई मिसाइलों के ज़खायर में तेजी से कमी, जंग तवील होने पर अमरीकी ज़खायर बहाल करने में कई साल लगने का खदशा। माहिरीन के मुताबिक जंग तवील होने की सूरत में अमरीकी ज़खायर दोबारा भरने में कई साल लग सकते हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के इंतखाबात का तीसरा मरहला कल होगा। पूंछ डिवीजन के 2 अजला के 4 इंतखाबी हलकों में मैदान सजेगा। जिला बाग के 3 और हवेली का 1 इंतखाबी हलका शामिल। मजमूई तौर पर 82 उम्मीदवार मैदान में। जिला हवेली में वजीर आजम आज़ाद जम्मू कश्मीर फैसल मुमताज राठौर, साबिक मेंबर कश्मीर काउंसिल ख्वाजा तारिक सईद और लीगी उम्मीदवार में कांटे का मुकाबला मुतवक्के। पोलिंग अमले और सामान की तरसील आज शाम तक मुकम्मल हो जाएगी। सदर आसिफ अली जरदारी और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की लाहौर में अहम मुलाकात। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल, अहम सियासी पेशरफ्त और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी गुफ्तगू हुई। में मूसलाधार बारिश, सड़कों गली मोहल्लों में पानी जमा हो गया। बारिश के बायस छतें गिरने के 2 मुख्तलिफ वाकयात, 2 अफराद चल बसे। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह सवेरे बादल बरस पड़े, कहीं हल्की बूंदाबांदी तो कहीं तेज बारिश। खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और बलूचिस्तान में आज बारिश की पेशगोई। क्वेटा, सिब्बी, बलूचिस्तान समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसने की पेशगोई। आजाद कश्मीर में रावलाकोट में भी बादल बरसेंगे। मुआहिदे की तारीखी कामयाबी पर पाकिस्तान में जश्न का समा। कराची से लेकर खैबर तक खुशियों के रंग। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, क्वेटा समेत मुख्तलिफ शहरों में इमारतें सब्ज और सुर्ख रंगों से रोशन। LED स्क्रीन पर अमन, सलामती और इस्तकामत का पैगाम। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दिफाई मुआहिदे पर 10 अगस्त तक खुशियां मनाई जाएंगी। इस्लामी मुमालिक ने सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के मक्का दिफाई मुआहिदे को अहम पेशरफ्त करार दिया। सेक्रेटरी जनरल OIC ने इक़दाम को सराहा, कहा मुआहिदा बढ़ते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस का मुकाबला करने का अक्कास है। बहरीन की वजारत खारजा का तीनों मुमालिक की शानदार दिफाई सलाहियतों का एतराफ। यमनी वजारत खारजा ने कहा, मुआहिदा मुश्तरका खतरात से निमटने का मजहर है। सोमालिया की वजारत दिफा ने कहा, मुआहिदा बाएतमाद स्ट्रेटेजिक शराकत दारी कायम करेगा। भारतीय मीडिया पाक सऊदिया तुर्क दिफाई मुआहिदे की अहमियत का एतराफ करने पर मजबूर। रिपोर्ट में कहा, टेक्नोलॉजी की मुंतकिली पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत बढ़ा सकती है। इंटेलिजेंस शेयरिंग पाकिस्तान की जंगी तैयारी मजीद मजबूत करेगी। तुर्की की जदीद टेक्नोलॉजी हासिल करने में आसानी होगी। वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने कहा, अगले 2 दिन आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमतें बरकरार रही तो खुशखबरी मिलेगी। ईरान अमरीका जंग के बायस मौशी चैलेंजेस का सामना रहा। मुश्किल हालात के बावजूद पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत नहीं होने दी। पाकिस्तान खित्ते में अमन और तहफ़्फ़ुज़ का ज़ामिन बनकर सामने आया। मक्का दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान के लिए काबिल फ़ख्र है। अगली मंजिल मौशी मैदान में कामयाबियां हासिल करना है। अमीर जमाते इस्लामी हाफिज नईम का मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम। कहा, मुआहिदा आलम इस्लाम के मुमालिक के लिए अहम पेशरफ्त है। हाफिज नईम का हुकूमत से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का भी मुतालिबा। कहा, पेट्रोल की कीमतें दुनिया में कहीं भी इतनी ज्यादा नहीं बढ़ी।
کراچی کے نوجوان تاجر میر رضا علی کیس کی تحقیقاتی ٹیم تحلیل DIG عامر فاروق کی سربراہی میں نئی ٹیم تحقیقات کرے گی۔ قبر کشائی کے بعد دوسری پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق میر رضا کو گولی پیچھے سے لگی، پسلیاں اور ناک کی ہڈی ٹوٹی ہوئی تھی۔ میڈیکل بورڈ کے مطابق میر رضا کو آنے والی چوٹیں موت سے پہلے کی ہیں۔ میر رضا کے والد میر حسین نے کہا، پہلے دن سے کہہ رہا ہوں بیٹے کو قتل کیا گیا، ہماری بات پر یقین نہیں کر رہے تھے، پولیس ہم سے خودکشی کی بات کرتی رہی، بیٹے سے متعلق غلط باتیں پھیلائی گئیں۔ والدہ نے کہا، پوسٹ مارٹم سے پہلے جو ہم نے دیکھا تھا اس پر کہا تھا کہ قتل ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے میر رضا کیس کی تحقیقات پر سوالات اٹھا دیے۔ کہا، پوسٹ مارٹم بورڈ کو بدلنے کی پشت پناہی کون کر رہا تھا؟ کہیں نئی رپورٹ پر تو کوئی اثر انداز نہیں ہو رہا۔ ابتدائی رپورٹ میں سوالات کے جواب آ رہے ہیں، انصاف کے تقاضوں کو کون پورا کرے گا؟ کیا کراچی میں طاقت کے مالک میر رضا کی موت پر سوالات کا جواب دیں گے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا، مانسون میں نکاسی آب کی نئی اسکیموں سے صورتحال بہتر ہوئی۔ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام سے صوبے میں یکساں ترقی کا کلچر متعارف کرایا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا لاہور ایئرپورٹ کا دورہ، مسافروں کے امیگریشن پروسیس کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی کی مسافروں کو امیگریشن کے عمل کو تیز کرنے کی یقین دہانی۔ کہا، مکمل سفری دستاویزات والے کسی مسافر کو سفر سے نہیں روکا جائے گا۔ لکی مروت میں پولیس رائڈر اسکواڈ پر فائرنگ، ایک اہلکار شہید، ایک زخمی۔ پولیس کے مطابق پولیس کی بھاری نفری دہشت گردوں کے تعاقب میں ہے۔ لاہور میں میٹرو بس چلانے والی کمپنی کا 11 اگست سے سروس بند کرنے کا اعلان۔ فیول فنڈز کی عدم فراہمی پر پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کو نوٹس بھجوا دیا۔ کہا، مالی وسائل ختم ہو چکے ہیں، مزید آپریشن جاری رکھنا ممکن نہیں۔ ترجمان محکمہ ٹرانسپورٹ نے کہا، میٹرو بس سروس بند ہونے کا کوئی معاملہ نہیں، عدالت میں کیس کے ساتھ متوازی ثالثی چل رہی ہے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کی امریکی کاروباری شخصیات سے ملاقاتیں، سرمایہ کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت۔ کہا، پاکستان کی توجہ سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی، ہنرمندی اور ویلیو ایڈیشن پر مرکوز ہے۔ چین کے مشرقی علاقوں میں ڈولفن نامی سمندری طوفان کا خطرہ، تیز ہواؤں اور شدید بارشوں کے پیش نظر شہریوں کے انخلاء کا عمل شروع، کئی علاقوں میں ہائی الرٹ، فیری سروس معطل، ساحلی علاقوں میں آمد و رفت بھی متاثر۔ کینیڈا کے مغربی علاقوں میں جنگلات کی آگ تیزی سے پھیلنے لگی، ہنگامی حالت نافذ، آگ کے باعث متعدد گھروں کو نقصان، املاک تباہ، 20,000 سے زائد افراد کا انخلاء، فائر فائٹرز آگ پر قابو پانے میں مصروف۔ برازیل کے شہر ریو ڈی جنیرو کے قریب ہیلی کاپٹر حادثے کا شکار، 4 افراد ہلاک۔ برازیلین حکام کے مطابق حادثہ جنگلاتی علاقے میں پیش آیا، مرنے والوں میں 3 سیاح اور 1 پائلٹ شامل۔ کوسووو کی پارلیمنٹ میں وزیر اعظم کو انڈے پڑ گئے، اراکین اسمبلی میں ہاتھا پائی بھی ہوئی، خاتون رکن نے وزیر اعظم پر انڈے پھینکے، اسپیکر کے امیدوار کا نام تجویز کرنے پر ہنگامہ ہوا۔ پاکستان کا ٹیسٹ اسکواڈ انگلینڈ میں موجود، کھلاڑی آج آرام کریں گے، کل سے پریکٹس کا آغاز ہوگا۔ قومی ٹیم انگلینڈ کے خلاف 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کھیلے گی۔ سیریز سے پہلے پاکستانی ٹیم سلیکٹ 11 کے خلاف 4 روزہ وارم اپ میچ کھیلے گی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ 19 اگست سے شروع ہوگا۔ پاکستان کی قومی ہاکی ٹیم ورلڈ کپ 2026 میں شرکت کے لیے نیدرلینڈز چلی گئی۔ میگا ایونٹ 15 سے 30 اگست تک نیدرلینڈز اور بیلجیم میں ہوگا۔ قومی ٹیم بہترین کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم۔ اے سی میلان کی ایک نہ چلنے دی، اے سی میلان کو چیلسی کے ہاتھوں 3-0 سے شکست۔ یامال نہیں، مشابہت کا کمال، ملیشیا کے نوجوان کے چہرے نے دنیا کو چونکا دیا۔
स्पेन के स्टार लामीन यामाल से हैरान कुन मुशाबहत ने नौजवान को वायरल स्टार बना दिया। सोशल मीडिया ने मुशाबहत को शोहरत में बदला। अब फुटबॉल शायकीन उसके साथ तस्वीर बनवाने को बेताब। अर्जेंटाइन के स्टार फुटबॉलर लियोनेल मेसी के वालिद इंतकाल कर गए। जॉर्ज मेसी ने बेटे के शानदार फुटबॉल करियर में अहम किरदार अदा किया। मेसी अहले खाना के हमरा वालिद की आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए अर्जेंटाइन पहुंच गए। हम पाकिस्तान हैं, पाकिस्तान हम हैं, तुमसे मुझसे हमसे पाकिस्तान है। हम नेटवर्क का तमाम हीरोज को सलाम। जश्न आज़ादी हम न्यूज के साथ। झंडा उठाएं, परचम लहराएं, अपनी और बच्चों की सेल्फी या तस्वीरें बनाएं। हर तस्वीर एहतियात के साथ सिर्फ अपने घर या महफूज मकाम पर बनाएं। हम न्यूज को व्हाट्सएप करें। हम आपका जश्न दुनिया भर को दिखाएगा। नंबर